जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपका होस्ट शाहिद खाकवानी आपके साथ है और मेरा यूट्यूब चैनल खाकवानी पॉइंट के नाम से है और मेरी कोशिश होती है कि मैं हर उस सब्जेक्ट पे बात करूं जो लोग मुझे मैसेज करते हैं कि इस टॉपिक पर आप बात करें। तो अगर किसी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया, शेयर, तो ये सारी चीज़ें बार बार कहना ज़रूरी होता है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि आपको हर वो वीडियोस आपके सामने आए और आप मुझे मैसेज करें। जिस टॉपिक पर भी आपका मैसेज मुझे मिलता है, मैं कोशिश करता हूँ कि उस टॉपिक पर बात करूँ। अब सहाफ़त पे मैं एक बात करना चाहूँगा। सहाफ़त का मतलब क्या है और ये सहाफ़त का लफ्ज़ निकला कहाँ से है? असल में मैं आपको बताऊँ, ये अगर हम थोड़ा-सा पीछे चले जाएँ, बल्कि काफ़ी ज़्यादा पीछे चले जाएँ, जब ह हमारे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो वो जब उनसे पहले जब भी अल्लाह ताला की तरफ से जो है ना फ़रिश्ते जो है ना वो जो लेकर आते थे वो एक सहीफ़े होते थे। सहाफ़त एक सहीफ़े से निकला है। मैं उसके आपने नाम सुना होगा ये। सहीफ़े वो नाज़िल होता था, तो हमारे तमाम जो अम्बिया कराम हैं या रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वो सहीफ़े उतरते थे। वो सहीफ़े जो है वो उसका मकसद ये होता है कि अल्लाह ताला जो सहीफ़े, जैसे कुरान मजीद की आयत गुज़री है कि अल्लाह ताला फ़रमाता है कि ऐ मोहम्मद भेज दे इनको। ऐ मोहम्मद ये जो मैसेज है ये अपनी उम्मत तक ये पहुँचा दे बात। इसी तरीके से ही कुरान मजीद से पहले जितने भी किताबें नाज़िल हुई हैं वो एक शुरू-शुरू में जो है ना किताबें थी, उससे पहले जो है सहीफ़े नाज़िल होते थे। वो सहीफ़े की शक्ल में जो नबी होते थे या अम्बिया कराम होते थे, वो हमें अपनी उम्मत को वो ये मैसेज पहुँचाते थे कि अल्लाह ताला का जो भी मैसेज होता था वो वहाँ से सहीफ़े से एक सहाफ़त का जो लफ्ज़ शुरू हुआ है कि उसका, यानी कि अब हम आप ये देख लें कि इन चीज़ों का तकरीबन लोग नहीं जानते। वो जो है ना एक दुनियादारी के हिसाब से तो देखते हैं कि यार सहाफ़त है क्या? तो हमें चाहिए कि जिस तरीके से हमारे अम्बिया कराम अपनी उम्मत को एक सहीफ़े की शक्ल में जो भी नाज़िल होता था अल्लाह ताला की तरफ से वो उनको भेजते थे, तो उनको जो पैगाम देते थे या तबलीग करते थे या अल्लाह का पैगाम देते थे, तो उसको सहीफ़े कहते हैं और सहाफ़त का लफ्ज़ भी वहाँ से निकला है, जिसकी वजह से और मैं ये समझता हूँ कि हमें समझना चाहिए जितने भी हमारे सहाफ़ी लोग हैं आज आपके सामने के सहाफ़ी जो है ना लिफ़ाफ़ा सहाफ़ी है, ये फ़लाना है, ये फ़लाना है। तो एक धब्बा जो लगा है, तो ज़ाहिरी बात है आखिर कोई बात मुँह से निकलती है या कोई काम अमल दरामद की शक्ल अख्तियार करता है, तो ज़ाहिरी बात है वो चीज़ अवाम के सामने आती है। तो जिससे वो जो है ना वो अपनी एक शक्ल अख्तियार कर जाता है कि भी या वो लिफ़ाफ़ी सहाफ़ा बन जाता है या फिर वो कोई और सहाफ़ी। तो सहाफ़त जो है हमें ईमानदारी से करनी है, किस तरीके से करनी है, क्या करनी है। तो ये सारी चीज़ें हमने एक अल्हम्दुलिल्लाह इसी चीज़ पर, यानी कि सहाफ़त है या इंसानियत है या हमदर्दी है या एहसास है, इस चीज़ पर हमने एक छोटा-सा अपना एक प्लेटफ़ॉर्म खोला है। तो एक प्रेस क्लब खोला है और जिसमें हम कोशिश करते हैं कि अपने जितने भी सहाफ़ी भाई हैं उनको ट्रेन करें, उनको ट्रेनिंग दें, उनको बताएँ कि आपका जो ज़िम्मेदारी है, जो आपके एक मुस्तकिल जो आपने ये एक अपना एक शोबा अपनाया है, पैशन जो कि अपनाया हुआ है, तो इसका मतलब क्या है और ये किस डगर है और आप किस ट्रैक पर चल रहे हैं। तो मैं सबसे पहले तो यही कहूँगा कि अब हमारे जितने भी सहाफ़ी हैं, भाई हैं, वो सुन रहे हैं, तो उनको चाहिए कि वो सबसे पहले जो अच्छी सहाफ़त है वो करें। और ये यहाँ पर ये देखने में आया है कि हम जब आउट ऑफ सिटी जाते हैं या किसी इलाकों में जाते हैं, तो वहाँ मैंने कई ऐसे सहाफ़ियों को देखा है जो यानी कि मंथली लेते हैं, यानी कि या किसी मेडिकल स्टोर पे चले गए या किसी यानी अताई डॉक्टर के पास चले गए या अदरवाइज़ किसी के पास चले गए, उनको कहना है कि यार हमें आपने मंथली देनी है, अगर 2000 दे, ब्लैकमेल करते हैं, वरना हम आपकी जो है ना अखबार में ख़बर लगा देंगे। और वो जो प्रेस क्लब होता है वो उसमें वो भी शामिल होते हैं, जो सीनियर्स सहाफ़ी होते हैं उनको भी मंथली दी जाती है, वो मंथली खाते हैं। तो इस तरीके से पूरा निज़ाम जो है वो एक करप्शन की ज़द में है। और करप्शन यानी इतनी हो चुकी है, ये सहाफ़ियों ने बेड़ा गर्क कर दिया है, जितने भी ये सहाफ़ी लोग हैं।
جو کرپشن کرتے ہیں یا وہ بلیک میل کرتے ہیں یا لوگوں کو پھنسانے کی کوشش کرتے ہیں، تو میرے خیال میں ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہمیں خوف خدا ہونا چاہیے، اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں، جس آدمی کو یہ پتہ ہے، جس نے قرآن مجید کی تلاوت کی ہے یا اس کو پڑھا ہے ترجمے کے ساتھ، سب سے پہلے بات یہ ہے کہ میں یہاں ایک چیز ایڈ کرتا چلوں، میری تمام جتنے بھی مسلمان ہیں بہن بھائی ہیں، ان سے گزارش ہے کہ آپ قرآن مجید کی تلاوت کریں، لیکن شرط یہ ہے کہ ترجمے کے ساتھ، ترجمہ و تشریح کے ساتھ۔ جو قرآن مجید یہاں پر جیسے اسکولوں کو حال ہے، کمپٹیشن ہے کہ بس ہمارے پاس بچے زیادہ ہوں، ہمارے پاس فیس زیادہ ہو، تو اس طریقے سے قرآن مجید کا بھی یہی حال ہے کہ میں نے اکثر گھروں میں دیکھا ہے، ایک تو وہ ایک کونے میں ماشاءاللہ سے وہ وہاں رکھا ہوا ہے، اگر وہ اٹھاتے ہیں تو اس کو اس طریقے سے جیسے رٹا ہوتا ہے کہ بس ہم پڑھ رہے ہیں، تو وہ پڑھ کے یعنی ایک صفحہ دو صفحے پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں کہ چلو ہم نے اپنی ذمہ داری یعنی کہ وہ کر دی۔ اصل میں اس کو جب ہم سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کریں گے، دیکھیں عرب کے لوگ ہیں، تو عرب کے لوگ جو ہے نا، ان کو پتہ ہے کہ عربی زبان میں کیا بات کر رہا ہوں یا قرآن مجید کیا کہہ رہا ہے، ان کو تو بہتر پتہ ہوتا ہے۔ تو یہاں جو باقی جتنی کنٹری ہیں، جو لینگویج جس کی دوسری ہے، اردو زبان ہے یا کوئی فارسی ہے یا وہ مقصد ہے کہ پنجابی ہے، سندھی ہے، بلوچی ہے، پٹھان ہے، یعنی کوئی بھی معاشرہ ہے جس لینگویج میں وہ پڑھتا ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ اس ترجمے کے ساتھ پڑھے، تاکہ اس کو پتہ چلے کہ قرآن مجید کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ خود بیان کرتا ہے کہ میں نے روز قیامت ہر بندے کو میں نے اٹھانا ہے، یعنی روز قیامت محشر کے دن میں نے ہر بندے کو دوبارہ اٹھانا ہے، زندہ کرنا ہے، پھر ان کا حساب کا عمل شروع ہوگا۔ لیکن ہندوؤں میں یہ کیا بات ہے، ہندو کہتے ہیں کہ نہیں، ہم جو زندگی ہماری ہے تو یہی ہے، اس کے بعد وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو میری درخواست ہے کہ ایک دفعہ آپ وہ قرآن مجید پڑھیں، اور قرآن مجید ترجمہ و تشریح کے ساتھ پڑھیں، تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چلے کہ ہم کس طریقے سے زندگی گزار رہے ہیں، ہمیں کیسے زندگی گزارنی ہے۔ تو دیکھیں یہاں تو کوئی کسی سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ بس میں ابھی آخر میں یہی کہنا چاہتا ہوں، جتنے بھی ہمارے صحافی بھائی ہیں، تو ان کو چاہیے کہ وہ ایک صحیح معنوں میں صحیح طریقے سے اپنا ایک اپنا کام سر انجام دیں، اور ایک صحیح میسیج پہنچائیں، لوگوں کو سمجھائیں۔ ہم نے ایک پلیٹ فارم کھولا ہے جس کا نام ہے ساؤتھ پنجاب پریس کلب، اس میں ہم صحافیوں کو ٹرین کر رہے ہیں، ٹریننگ دے رہے ہیں، ان کو بتا رہے ہیں کہ صحافت کا مطلب کیا ہے۔ آپ نے جہاں تک ممکن جہاں تک آپ با اختیار ہیں، جہاں تک ممکن آپ جہاں تک جس کی سپورٹ کر سکتے ہیں، وہ لیکچر کے ذریعے کر سکتے ہیں، وہ آپ اس کو عمل درآمد کر سکتے ہیں، تو ان کو بتا سکتے ہیں کہ آپ نے صحافت کیسے کرنی ہے، اس کا مطلب کیا ہے۔ تو ہم نے ایک انسٹیٹیوٹ، چھوٹا سا ایک پریس کلب ہمارا، ایک بہت ہم نے محنت سے انشاءاللہ اس کو لانچ کیا ہے، اور ہماری کوشش ہے انشاءاللہ 1 by 1 انشاءاللہ ہم اس ساؤتھ پنجاب پریس کلب جو یوٹیوب چینل ہے، آپ اس کو بھی سبسکرائب کریں، انشاءاللہ وہاں پر بھی آئے گا، اور یہ انشاءاللہ ہم اس کو 1 by 1 جو بھی آپ کا میسیج آئے گا، ہم انشاءاللہ آپ کو بھیجتے رہیں گے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر انشاءاللہ ملتے ہیں۔ اوکے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔